बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे आज के अफ़साने का मौजू है उस्ताद मोहतरम और इसके मुसन्निफ़ शौकत सदीकी साहब हैं। आइए अफ़साने की कहानी का मुख्तसर जायज़ा लेते हैं। प्रोफेसर कियानी एक ज़िम्मेदार, साहिब इल्म और साहिब इखलाक अंग्रेज़ी के प्रोफेसर हैं। एक दौलतमंद सेठ उनको ज़बरदस्ती उनके घर से उठवा लेता है और उनसे एक ऐसी तकरीर लिखने का तकाज़ा करता है जो उसने बहैसियत सदर जलसा किसी महफ़िल में करनी होती है। रकम वसूल करने से इनकार करने पर सेठ ज़बरदस्ती ये काम करवाता है जिसे चारों नाचार प्रोफेसर को करना पड़ता है। लेकिन अफसोस की बात तो ये है कि प्रोफेसर साहब को इस बात का बहुत अफसोस होता है कि एक ऐसे जाहिल और अनपढ़ इंसान को बहैसियत सदर जलसा बुलाया जा रहा है जो शायद उस जगह और उसके अंदर होने वाली तमाम सरगर्मियों की अहमियत से मुकम्मल तौर पर नावाकिफ़ है। इसके अलावा उस इंसान के पास ऐसी ऐसी कुतुब का ज़ख़ीरा मौजूद है जिसको शायद उसने कभी खोल कर भी ना देखा हो, लेकिन प्रोफेसर कियानी जैसे साहिब इल्म शख्स उनको हासिल भी नहीं कर सकते। प्रोफेसर कियानी मुसलसल इनकार करते रहते हैं, लेकिन जब सेठ उन्हें इस बात की धमकी देता है कि वह उनके दोस्त डॉक्टर नाजिश को इस काम के लिए उनके घर से उठवा लेगा, तो मुरब्बत और इखलाक के मारे प्रोफेसर कियानी तकरीर लिखने की हामी तो भर लेते हैं, लेकिन इस बात का बदला लेने का भी मुसम्मम इरादा कर लेते हैं। तकरीर के अंदर वो एक ऐसी ओल फोल और उल्टी सीधी बातें तहरीर करते हैं जिसके बाद उन्हें मुकम्मल यकीन होता है कि सेठ जैसे ही बहैसियत सदर जलसा वहाँ पर जाएगा तो इन लग़्व और महमल बातों से उसकी सुबकी होगी और उसे खाक चाटनी पड़ेगी। खैर, अपना काम मुकम्मल करने के बाद प्रोफेसर घर आकर इसी इंतज़ार में होते हैं कि कब उन्हें इस जलसे के बारे में कोई ना कोई मालूमात हासिल होंगी, लेकिन उनकी सोच के बरक्स साफ़ी हज़रात और अवाम उस तकरीर पर तारीफ़ों के पुल बांध देते हैं और अखबार भी उसे सुर्खियों में जगह देता है। इसके बाद प्रोफेसर साहब बहुत दिल बर्दाश्ता हो जाते हैं और इस नाअहली पर, इस पढ़े लिखे जाहिल माशरे की बेहिसी पर गधे को सलाम करने पर मजबूर हो जाते हैं। मरकज़ी ख़याल। इस अफ़साने में शौकत सदीकी ने पढ़े लिखे जाहिल माशरे पर गहरा तंज़ किया है। उनका कहना है कि लोग तालीम और उस्ताद को बिकाऊ माल समझते हैं। दौलतमंद जाहिल की गलत बात को भी दुरुस्त समझा जाता है और बेसोचे समझे उनकी गलत बात को भी सही करार दिया जाता है, और यही हमारा माशरती अलमिया है। प्रोफेसर कियानी की किरदार निगारी। इस अफ़साने का मरकज़ी किरदार प्रोफेसर कियानी साहब हैं, जो कि पढ़े लिखे साहिब किरदार और साहिब अखलाक इंसान के तौर पर सामने आते हैं। वो किसी भी इंसान को तकलीफ़ में नहीं देख सकते। जब वो अपने तालिब इल्म को तकलीफ़ की हालत में सोया देखते हैं तो उसके आराम का मुकम्मल ख्याल करते हैं। इसके अलावा जब सेठ डॉक्टर नाजिश को ज़बरदस्ती उनके घर से लाने का इरादा करता है तो सिर्फ़ उनकी तकलीफ़ के ख़्याल से ही प्रोफेसर कियानी वो तकरीर लिखने पर आमादा हो जाते हैं जो उनके असूलों के ख़िलाफ़ है। असूलों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने के शौकीन प्रोफेसर की ज़िंदगी पर नज़र डालने से ये बात अज़हर मुनशम्स हो जाएगी कि प्रोफेसर कियानी अपनी ज़िंदगी को असूलों और टाइम टेबल यानी कि निज़ामुल औक़ात के मुताबिक बसर करने के आदी हैं। उनके हर काम का वक्त मुकर्रर है। उनका निज़ामुल औक़ात है जिस पर वो हर सूरत अमल करते हैं। योगा के भी शौकीन हैं और गलत बात को बर्दाश्त नहीं करते और ना ही गलत बात में किसी का साथ देते हैं। साहिब किरदार हैं, साहिब असूल हैं। सेठ उनको जितना भी दौलत का लालच देता है, आप उसकी बातों में नहीं आते। सिर्फ़ उनकी यही कमज़ोरी उस वक़्त हमारे सामने आती है कि वो किसी इंसान को तकलीफ़ में नहीं देख सकते। उन्हें अपने मज़मून पर अबूर हासिल है और अपने पेशे पर फ़ख्र है। प्रोफेसर हसास इंसान हैं, इसीलिए वो माशरे में अपनी बेतौकीरी बर्दाश्त नहीं कर पाए और आखिर में उनका हाल इस तरह का हो गया। जमाती सरगर्मी। ये सबक किस हैयत में लिखा गया है, नीज़ उसकी तारीफ़ भी कीजिए। जवाब: ये सबक अफ़साने की हैयत में लिखा गया है। अफ़साना एक ऐसी मुख्तसर कहानी को कहा जाता है जो कि ज़िंदगी के एक पहलू को
نمایاں یا واضح کرتی ہے اور اس کا انجام بھی قاری کو سوچنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ سوال نمبر 2، پروفیسر کیانی کی کردار نگاری کیجیے۔ اس کا جواب پہلے دیا جا چکا ہے۔ سوال نمبر 3، افسانے کا مرکزی خیال تحریر کیجیے۔ اس سوال کا جواب بھی پہلے بیان کیا جا چکا ہے۔ استاد محترم میں معاشرے کی کن خامیوں کو بیان کیا گیا ہے؟ جواب، استاد محترم سبق کے اندر معاشرے میں علم کی بے توقیری اور اساتذہ کی بے عزتی کے موضوع کو اٹھایا گیا ہے۔ ایک ان پڑھ انسان جو کہ علم کی اہمیت کو بالکل بھی نہیں جانتا اور کتابوں سے بھی ناواقفیت رکھتا ہے، وہ ان تمام چیزوں کو اپنے پاس جمع کر سکتا ہے، لیکن ایک صاحب علم انسان جو کہ ان کتابوں کا اصل حقدار ہے وہ ان تک پہنچ بھی نہیں رکھ سکتا۔ اس کے علاوہ جلسوں کو کامیاب بنانے کے لیے منتظمین ایسے لوگوں کی خدمات لیتے ہیں جن کو علم کے بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں ہوتا، بلکہ صرف اور صرف اپنی جلسے کی رونق کو بڑھانے اور بڑے بڑے نام لگانے کے لیے وہ سرمایہ دار طبقے کو صدر جلسہ کے طور پر بلواتے ہیں اور اساتذہ جو اس بات کے اصل اہل ہیں ان کو پوچھا بھی نہیں جاتا۔ اس کے علاوہ اگر کوئی امیر آدمی چاہے وہ کتنا ہی غلط کام کیوں نہ کر لے، اس کی ہاں میں ہاں ملانا لوگ اپنا فرض سمجھتے ہیں اور ایک سچا انسان ہمیشہ خاک چاٹتا ہوا نظر آتا ہے۔ سوال نمبر 5، دولت اور علم میں آپ کس چیز کو ترجیح دیں گے اور کیوں؟ اپنے موقف کی تائید میں 3 نکات لکھیں۔ اس سوال کا جواب طلباء اپنی موقف کے مطابق دیں گے۔ سوال نمبر 6، پروفیسر کیانی کیوں نہیں چاہتے تھے کہ ڈاکٹر نازش تقریر لکھیں؟ پروفیسر نے جب یہ سوچا کہ مجھے اتنی تکلیف میں ڈالا گیا ہے اور مجھے یہاں پر زبردستی اٹھا کر لایا گیا ہے اور مجھے کپڑے پہننے کی بھی فرصت نہیں دی گئی، اسی طریقے سے ڈاکٹر نازش بھی اپنے کسی اہم کام کی انجام دہی میں مصروف ہوں گے اور یہ جاہل اور گنوار لوگ ان کو اسی طریقے سے زبردستی لے آئیں گے، تو اپنے ایک ساتھی کو تکلیف نہ دینے کی خاطر پروفیسر کیانی نے تقریر لکھنے کا فیصلہ کر لیا تاکہ ڈاکٹر نازش کو تکلیف نہ ہو اور ان کو زبردستی انہی کی طرح یہاں پر نہ لایا جائے۔ سوال نمبر 7، شوکت صدیقی کی تحریر کی 3 خصوصیات تحریر کریں۔ اس سوال کا جواب تحریر کی خصوصیات میں دیا جائے گا۔ شوکت صدیقی 22 مارچ 1923 کو برطانوی ہندوستان کے علاقے لکھنؤ میں پیدا ہوئے۔ 1946 میں سیاسیات میں ایم اے کرنے کے بعد 1950 میں کراچی آ گئے۔ کراچی میں 1952 میں ثریا بیگم سے شادی ہوئی۔ ناولوں اور متعدد کہانیوں کے مجموعوں کے خالق کے علاوہ وہ اردو کے ایک ممتاز صحافی بھی تسلیم کیے جاتے ہیں اور متعدد نامور صحافی ان سے صحافت سیکھنے کا اعتراف کرتے ہیں۔ وہ کئی ہفت روزہ اور روزنامہ اخبارات سے بھی وابستہ رہے، تاہم عملی زندگی کا آغاز 1944 میں ماہنامہ ترکش سے کیا۔ وہ روزنامہ مساوات کراچی کے بانی ایڈیٹر اور روزنامہ مساوات لاہور اور روزنامہ انجام کے چیف ایڈیٹر بھی رہے۔ ایک عرصہ تک وہ ہفت روزہ الفتح کراچی کے سربراہ بھی رہے۔ جس اخبار میں کئی ادبی صحافیوں نے کام کیا انہیں آج پاکستان کے بڑے بڑے صحافیوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ شوکت صدیقی کی اصل وجہ شہرت ان کے ناولز اور ان کے افسانے ہیں جو معاشرتی مسائل کو اجاگر کرتے ہیں۔ ان ناولز میں خدا کی بستی اور جانگلوس کو شہرت دوام حاصل ہوئی، یہاں تک کہ خدا کی بستی کے نام پر جو ڈرامہ بنایا گیا وہ بھی پاکستان ٹیلی ویژن کی تاریخ کے نامور اور مشہور ترین ڈراموں میں شمار کیا جاتا ہے۔ شوکت صدیقی کی تحریر کی خصوصیات۔ اردو میں مظلوم طبقوں کی عکاسی کے حوالے سے شوکت صدیقی اردو ادب کے سب سے اہم نثر نگار ہیں۔ سرمایہ دارانہ نظام کے خلاف جدوجہد آپ کی تحریر کا بنیادی موضوع رہا ہے۔ اردو زبان میں معاشرتی ناول نگاری کی وجہ سے ان کا موازنہ چارلس ڈکنس سے بھی کیا جاتا ہے۔ انہوں نے معاشرتی کرداروں کی حقیقت پسندانہ عکاسی کی ہے
जिसकी वजह से वो जीते जागते किरदार नज़र आते हैं। मुआशरे की नफ्सियाती अक्कासी भी उनकी तहरीरों का खासा रही है। आपकी समाअतों का अज़हद शुक्रिया।